बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द सिटीज़न ग्रामर हाई स्कूल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 4। आज हम इस्लामियात का सेकंड टर्म स्टार्ट करेंगे। सेकंड टर्म में हमारे पास लेक्चर है 27, सबक हमारे पास 1 है। कुरैश की मुखालफत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी। कुरैश अरब के कबाइल मशहूर कबीला था। कुरैश की बहुत सारे शाखें थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ भी कुरैश से था। कुरैश जो थे वो मक्का में आबाद थे और वसी पैमाने पर तिजारत करते थे। साबित कदमी यानी मुस्तकिल मिजाजी। कुरैश की मुखालफत। ऐलान नबूवत से पहले अहले मक्का हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा एहतराम करते थे। अहले मक्का यानी मक्का के लोग। कौन लोग? कुरैश की मैंने आपको बताया कि बहुत सारी शाखें थी और वो तमाम के तमाम जो थी वो मक्का में आबाद थी और मक्का के यानी खाना काबा की मुतवल्ली थे, खाना काबा की हिफाजत करने वाले थे। तो ऐलान नबूवत से पहले यानी जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान नहीं किया था यानी इस्लाम की तबलीग का आगाज़ नहीं किया था, तो मक्का वाले जो लोग थे यानी कुरैश जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा एहतराम करते थे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहते थे। सादिक यानी सच्चा और अमीन यानी अमानतदार, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी अमानतें रखवाते थे और आपकी बातों पर मनोअन यकीन करते थे। लेकिन जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सिर्फ एक अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और उन्हें बुत परस्ती और शिर्क से मना फरमाया, अल्लाह की तरफ बुलाया यानी दीन इस्लाम की तबलीग का आगाज़ किया, इस्लाम की तबलीग की और उन्हें बुत परस्ती यानी कुरैश जो थे वो बुतों की पूजा करते थे, पत्थर और मिट्टी से बुत बनाते और फिर उन्हीं की पूजा करते थे। और शिर्क यानी अल्लाह के साथ किसी गैर को शरीक ठहराना, यानी वो बुतों को बनाकर उसकी इबादत करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उन्हें मना किया इस चीज़ से तो वो भड़क उठे यानी गुस्सा हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त मुखालिफ हो गए। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बद कलामी करते, आपको शायर और दीवाना कहते, आपके रास्ते में कांटे बिछाते। बद कलामी करते यानी बद ज़ुबानी करते, आपको बुरी अलक़ाबात से नवाजते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी रास्ते में कहीं जाते घर से बाहर तो आपके रास्ते में कांटे बिछाते थे। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नमाज़ पढ़ रहे थे। बैतुल्लाह यानी अल्लाह ताला का घर, खाना काबा में नमाज़ पढ़ रहे थे कि अबू जहल अपने साथियों से कहने लगा। अबू जहल कौन थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, इनको अबू लहब भी कहा जाता है। अबू जहल अपने साथियों से कहने लगा कि कौन है जो ऊँट की ओजड़ी लाए और जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करें तो उनकी पीठ पर डाल दें। ओजड़ी यानी जानवरों का मैदा, ठीक है। मैदे में जानवर जो भी खाते थे वो हज़म शुदा ओजड़ी में आता है, तो वो ओजड़ी जो है वो लाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में जाएं तो उनकी पीठ यानी पुश्त पर डाल दें। ये सुनकर उक़बा बिन अबी मुग़ीत उठा और कुछ काफिरों के साथ मिलकर ऊँट की ओजड़ी ले आया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा में गए तो उसने वो ओजड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान डाल दी। दोनों कंधों के दरमियान यानी जिस तरह एक शाल डाली जाती है सर्दियों में, तो इसी तरह उन्होंने वो ओजड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान डाल दी। ये देखकर वो हंसी के मारे एक दूसरे पर गिरने लगे। कौन गिरने लगे? कुफ़ार, यानी उनको वो हंसने लगे इस देखकर। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा में ही पड़े रहे, यहाँ तक कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दीगर अहले ईमान के साथ आईं। हज़रत फ़ातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबजादी थी। वो आईं दीगर अहले ईमान के साथ यानी दूसरे मुसलमानों के साथ आईं और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों से वो ओजड़ी हटाई। इस्लाम को फैलने से रोकने के लिए कुफ़ार ने ना सिर्फ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह की जिस्मानी और ज़हनी तकलीफ़ें पहुँचाई, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम पर भी जुल्म व सितम की इंतहा कर दी। यानी इस्लाम की तबलीग को रोकने के लिए कुफ़ार ने हर तरह की प्रोपेगेंडे किए, हर तरह की चालें की, साजिशें की,
کسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ جو ہے وہ روک دیں۔ کہیں نہ کہیں انہیں ڈر تھا کہ اسلام اگر پھیل گیا تو ان کی سرداری ختم ہو جائے گی اور وہ ان کو اپنے آباء و اجداد کا جو دین تھا وہ پھر ان کو چھوڑنا پڑے گا، تو وہ اس چیز سے ڈرتے ہوئے وہ کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کو تکلیفیں پہنچاتے تھے اور اسلام کی تبلیغ سے ہٹانے کی کوشش کرتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے تمام تکلیفوں کو ثابت قدمی سے برداشت کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثابت قدمی۔ کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو مسخ کرنے کے لیے جھوٹا پروپیگنڈا کرنے لگے۔ مسخ کرنے کے لیے یعنی ختم کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ختم کرنے کے لیے جھوٹی تبلیغ کرنے لگے، یعنی جھوٹی باتوں کو پھیلانے لگے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں بلکہ پہلے لوگوں کی قصے اور کہانیاں ہیں۔ یعنی ان کا کہنا تھا کہ قرآن مجید جو ہے وہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے سن کر، جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان سے سن کر ان کی قصے اور کہانیاں اس میں درج کر دی ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے یہ نہیں ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود تخلیق کردہ ہے۔ جب قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب سے کہا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تبلیغ کے کام سے روکیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے محترم چچا سے فرمایا، محترم یعنی قابل عزت چچا سے فرمایا، اللہ کی قسم اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں، سورج یعنی جو چمکتا ہے اور پوری دنیا کو روشن کر دیتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ چمکتا ہوا سورج جو ہے جو آسمان پر چمکتا ہے تو پوری دنیا کو روشن کر دیتا ہے، وہ بھی اٹھا کر اگر یہ میرے دائیں ہاتھ پر رکھ دیں، اور چاند جو رات کو چمکتا ہے اور روشنی پھیلا دیتا ہے ہر طرف، تو وہ چاند جو چمکتا ہوا چاند جو ہے وہ بھی میرے بائیں ہاتھ پر رکھ دیں، پھر بھی میں اپنا کام جاری رکھوں گا یہاں تک کہ اسلام پھیل جائے یا اسلام پھیلاتے ہوئے میری جان چلی جائے۔ یعنی اسلام کی تبلیغ کا کام میں ہر حالت میں جاری رکھوں گا اور یہاں تک کہ اسلام پھیلتا جائے اور پھیلاتے پھیلاتے میری جان کیوں نہ چلی جائے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کسی صورت بھی اسلام کی تبلیغ کا کام کو نہیں روکوں گا بلکہ اس کی تبلیغ کو جاری رکھوں گا۔ تو بچوں ہم نے اس لیکچر میں کیا پڑھا ہے کہ قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دین اسلام کی تبلیغ سے روکنے کے لیے ہر طرح کے پروپیگنڈے کیے، جھوٹی باتیں پھیلائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر اور دیوانہ کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے لیے مختلف طریقے آزمائے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے موقف پر ڈٹے رہے اور اسلام کی تبلیغ کا کام کرتے رہے۔ تو ہمارا لیکچر بچوں یہیں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ آپ نے کیا ریڈنگ کرنی ہے، مشکل الفاظ کی املا کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔